बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आज एक इंतहाई अहम मौजू के साथ आपके हाज़िर खिदमत हैं और फैज़ुल्लाह नियाज़ी साहब जो एडवोकेट हैं हाई कोर्ट के, उनको खुसूसी तौर पर दावत दी है। मामला क्या है? मामला ये है कि सोशल मीडिया पर एक्टिव और टिक टॉकर, बल्कि अब तो साबिक टिक टॉकर, क्योंकि टिक टॉक तो मेरा ख्याल है पाकिस्तान में नहीं चला, हरीम शाह ने एक वीडियो अपलोड की और उसमें उन्होंने बड़े दावे किए। उन्होंने कहा कि जनाब मैं पैसे लेके आ गई हूँ और कुछ भी नहीं हो सकता, मेरा कोई कुछ नहीं बिगाड़ सकता। बड़े लंबे भाषण दिए और उसके बाद जब थोड़ी सी हमारी FIA एक्टिव हुई तो उन्होंने फिर एक दोबारा अपनी वीडियो अपलोड की और वो जैसे वो इंडिया के शो में वो नहीं कहते, वो डॉक्टर मशहूर गुलाटी फैजुल्लाह साहब, कैसा लगा मेरा मजाक, तो हरीम शाह भी एंड पे उस पे आ गई। अब उनका मजाक कैसा लगा, ये कानून की मद में किस तरीके से आता है, फैजुल्लाह आपसे पूछेंगे। लेकिन इतलात ये है कि उनके खिलाफ कराची में जो है साइबर एक्ट के तहत जो है मुकदमा भी दर्ज हो गया है। टिक टॉकर जो उसके अलावा जो मनी लॉन्ड्रिंग के हवाले से भी देखें, अभी तो उन्होंने एक चीज़ बात की कि ओके मैंने किया, मैंने नहीं किया, फिर उन्होंने कहा मेरे भाई के पैसे थे मेरे, ये तो अब इसकी तो तहकीकात होंगी तो पता लगेगा। फैजुल्लाह साहब, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि क्या इन्होंने पाकिस्तान को मजाक बना रखा है? फिर फवाद चौधरी साहब जब आके कहते हैं कि ये जो सोशल मीडिया है ये शुतर बेमहार है, इस पर कंट्रोल होना चाहिए, तो हम सोशल मीडिया पे फवाद चौधरी साहब की ऐसी की तैसी कर देते हैं कि भाई ये क्या बात कर रहा है। इस तरह के जो सोशल मीडिया है ना, ये यूट्यूब पे आ गए, ये टिकटॉक के ऊपर आ गए, पाकिस्तान का मजाक उड़ा रहे हैं। कभी ये खातून जो है वो वजारत खारजा के दफ्तर में जाके कुर्सी पे बैठ जाती है, कभी ये खातून हमारे वो फाजिल दोस्त जो है क्या चौहान साहब, उनकी गुफ्तगू, कभी शेख रशीद साहब की गुफ्तगू, कभी किसी की गुफ्तगू, कभी कहती है सिंध के सियासतदान के साथ मैं शादी कर रही हूँ। एक पैनिक फैलाया हुआ है। फैजुल्लाह साहब, क्या ये तमाम चीज़ें जो है ये सोशल मीडिया के क्राइम में नहीं आती? ये खातून वहाँ गई थी, इसने जाकर वजारत खारजा के दफ्तर में टिकटॉक बनाया था, अगर उस वक्त इसके खिलाफ कार्रवाई होती तो क्या आज ये करने की नौबत आती? पाकिस्तान की रिस्पेक्ट को, पाकिस्तान की इदारों का मजाक उड़ा रही है वो बरतानिया में बैठ के या किसी भी दूसरे मुल्क में बैठ के। और सॉरी आपकी बात काटूं, यही वजारत खारजा वाली बात के बाद मुझे ख्याल आया, मैं कहा हमें सबसे पहले तो इस हुकूमत के कुछ वज़रा को मुबारकबाद देनी चाहिए कि उन्होंने माशाल्लाह जिसको वजारत खारजा में के दफ्तर में लेके गए, जिसको प्राइम मिनिस्टर की कुर्सी पे बिठाया, और अब वो जो है वही इंग्लैंड जाके और इसी मुल्क और इस रियासत और इसके इदारों के ऊपर कीचड़ उछाल रही है और वीडियो बना के कह रही है कि जो मेरे सामने गालिबन जो लग रहे थे कि कुछ 40-50 हज़ार पाउंड हैं कैश, वो दिखाते हुए कह रही है कि मैं लेके आ गई, मुझे कोई कुछ भी नहीं, किसी ने ना कुछ कहा और ना मुझे कोई कुछ कह सकता है। तो मुबारक हो इस मुल्क के वजीरों को कि उन्होंने वज़ीर आज़म साहब को भी कि उन्होंने इसको उठा के और इस मकाम तक पहुंचाया कि वो इस कॉन्फिडेंस से ये बात कर सकती है। देखिए, जो हरीम शाह की ये वीडियो थी जो उसने अपलोड की, जिसके बाद उन्होंने एक वजाहत दी, जो वजाहत बज़ाहिरन माजरत के साथ झूठ और बिल्कुल ही एक झूठी वजाहत लगती है। उसकी वजह ये है कि नहीं है, हम ये कहते नहीं है वो सच्ची है कि झूठी है। मैं तो पहली वीडियो पे बात कर रहा हूं। देखिए, क्या वो साइबर क्राइम में नहीं आती? क्या वो आपके मुल्क के इदारों का मजाक उड़ा रही है वहां बैठ के? वो कह रही है कि जी गरीब तुम ना करना, ये मैं आ गई हूं तुम फंस जाओगे। यार क्या मैसेज दे रही हो? मैं बिल्कुल इसको मनी लॉन्ड्रिंग के तहत भी, क्योंकि जो पहली वाली वीडियो है उसके अंदर तो उन्होंने मनी लॉन्ड्रिंग की कन्फेशन दी है और उन्होंने वो पैसे भी दिखाए हैं जो वो लेके आई हैं, तो फिर उनके ऊपर मनी लॉन्ड्रिंग की भी FIR हो, साथ उनके ऊपर साइबर क्राइम की भी FIR हो, क्योंकि ये देखें कि उस वीडियो के अंदर ऑफेंस जो भी हो वो जुर्म करने को प्रमोट कर रही हैं, वो इस मुल्क के अदारों के खिलाफ, इस मुल्क के खिलाफ, इस मुल्क में होते हुए जुर्म को प्रमोट कर रही हैं कि जी अगर प्रमोट करने की क्या सजा होनी चाहिए, क्या होती है सजा कानून में कि आप किसी जुर्म को चाहे वो किसी भी किस्म का प्रमोट कर रहे हैं? देखें, इसके अंदर मेरा तो है कि इसके अंदर एक बड़ी सख्त से सख्त सजा रखनी चाहिए। अगर तो इसके अंदर सजा नरम है तो इसमें आइन जो कानून है उसमें तरमीम ला के इसको और सख्त करना चाहिए, ताकि इस हरीम शाह वाले इंसिडेंट के बाद हरीम शाह को एक एग्जाम्पल बनाना चाहिए कि आज के बाद इस तरह का कोई भी शख्स जो है वो उठ के पाकिस्तान के बारे में एक
انٹرنیشنلی آپریٹ کرتے ہوئے سوشل میڈیا کے اوپر. یہ دیکھیں پاکستان کی ریاست کی بےزتی نہیں تھی, یہ ایف آئی اے کی بےزتی نہیں تھی, یہ کسٹمز کی بےزتی نہیں تھی, یہ پاکستان کی بےزتی تھی. ایسے ہی ہے بالکل. جو دیکھیں سیدھی بات ہے, اب ان کی تو اتنی امپورٹنس نہیں ہے, لیکن ایک براڈر پرسپیکٹیو میں دیکھیں کہ جب ہم ایف اے ٹی ایف کی گرے لسٹ کے اوپر ہیں اور ہمارے اوپر کانسٹنٹلی یہ بیٹھتی ہے کمیٹی بیٹھتی ہے یہ دیکھنے کے لیے کہ کیا ہمیں ہٹایا جائے یا بلیک لسٹ کیا جائے, اس ٹائم کے اندر اس عورت نے ویڈیو بنا کے پوری دنیا میں یہ ویڈیو پھیلی بیسکلی کہ جی میں اتنے آسانی سے پاکستان میں جو پاکستان سے منی لانڈرنگ کر کے پیسے جو ہیں وہ باہر لے آئی ہوں. اور اگر یہ آپ انٹرنیشنل باڈیز کی نظر سے دیکھیں, اگر تو اگین ان کی اتنی وقت نہیں ہے کہ ان کے نام وہاں تک پہنچے, لیکن اگر تو پہنچ جائے یہ نام ایف اے ٹی ایف کے پاس یا ورلڈ بینک کے پاس یا آئی ایم ایف کے پاس یا اے ڈی بی کے پاس, اور ان ساروں نے صرف اس کا نام جو ہے وہ گوگل میں ڈال دیا, تو پہلی 5 جو سرچز ہیں ان میں یہ آنے کہ جی یہ منسٹری آف فارن افیئرز کے دفتر بیٹھی تھیں, جی یہ فلانے منسٹر کے ساتھ فون پہ بات کر رہی تھی, جی یہ فلانے منسٹر کے ساتھ بیٹھی ہوئی تھی. تو دیکھیں نا آپ نے فیض اللہ صاحب آپ کے وزارت کے دفتر کے اندر جا کے ٹک ٹاک بنا رہی ہے جو آپ کے, اور وزارت بھی کوئی منسٹری آف کامرس نہیں تھی, وہ منسٹری آف فارن افیئرز تھی. وہ واحد منسٹری جس کا کانسٹنٹلی کام ہی انٹرنیشنل کیا نام ہے کوارڈینیشن ہے. اس وزارت کے اندر اس کے دفتروں میں گھوم رہی ہے, کون سے ڈاکیومنٹ دیکھے تھے, کیا دیکھا تھا, اور انہوں نے ماشاءاللہ نہ کوئی انکوائری ہوئی نہ اس کے اوپر کوئی یہی تو دکھ ہے نا فیض اللہ, انکوائری کوئی نہیں ہوئی, انہوں نے وہ درگزر کیا. بھائی اتنا بڑا ایک سٹیپ لیا اس خاتون نے, اس کے بعد پھر اگر اس وقت اسے کنٹرول کیا گیا ہوتا تو میرا خیال ہے کہ بعد میں جو یہ منسٹرز کے ساتھ یہ کرتی رہی ہے, یا بعد میں یہ جو اب اس نے اپلوڈ کی ہے ویڈیو اور جس میں مذاق اڑانے کی کوشش کیا پاکستان کے اداروں کا, جس میں اس نے پاکستان کا مذاق اڑانے کی کوشش کی ہے, اور بعد میں جب تھوڑا سا ایکشن لیا تو کہتی ہے میں مذاق کر رہی ہوں. کس کو بتائے گی کہ میں مذاق کر رہی تھی یا سنجیدہ؟ کہ جب آپ کا دشمن ہے نا وہ آپ کی بری چیز کو اٹھائے گا تو وہ اسی کو پروموٹ کرے گا. آپ کا ہمسایہ ملک ساتھ دشمنی پہ آپ کی وہ یہ کبھی بھی نہیں کہے گا اس کی تردیدی بیان چلائے گا, وہ آپ کا وہی والا چلائے گا اور شو کرے گا دیکھو پاکستان کے اندر منی لانڈرنگ کتنے آسان ہے. اور افسوس فیض اللہ کہ منی لانڈرنگ صرف پاکستان میں ہی جرم نہیں ہے, دنیا بھر میں یہ خوفناک جرم تصور کیا جاتا ہے. اور یہ خاتون جو ہے پاکستان کو اداروں کو بدنام کرنے کے لیے وہاں بیٹھ کے ٹک ٹاک کر رہی ہے. دیکھیں نا اس حکومت کے کچھ وزراء نے جو سانپ پالا ہے اب وہ سانپ واپس انہی کو آ کے ڈس رہے. اب جو ان کا وزارتی بیان ہے وہ بھی اٹھا لیتے ہیں 1 منٹ کے لیے. انہوں نے کہا کہ جی جو پیسے ہیں وہ میرے نہیں ہیں, میرے بھائی کے ہیں. شاداب صاحب میں جب پڑھ رہا تھا تو میں انگلینڈ میں کافی دیر کے لیے رہا, اور یہ بات میں آپ کو بڑی کلیئرلی بتا دوں کہ 40-50 ہزار پاؤنڈ جو ان کے سامنے ٹیبل پہ پڑے تھے وہ انگلینڈ میں کیش جو ہے وہ کیش بھی 99% آف دا ٹائم وہ صاف ستھرے پیسوں سے نہیں آتا. تو وہ اگر یہ مجھے جو لگ رہا ہے کہ یہ اپنی عقل مندی میں انہوں نے اپنے پیر پہ بہت بڑی کلہاڑی مار دی ہے, اور اس کی اب ان کو خمیازہ جو ہے وہ بھگتنا پڑے گا, کیونکہ ایف آئی اے نے تو کہہ دیا کہ ہم نیشنل کرائمز ایجنسی یو کے کی جو ہے ان کو ہم نے لکھ دیا ہے کہ اس کے خلاف ایکشن لیا جائے. تو اب وہ ایکشن جب لیں گی تو پھر ان کو یہ بتانا پڑے گا کہ یہ پیسے بھائی کے تھے, اور اگر بھائی کے تھے تو بھائی کے پاس کہاں سے آئے تھے. تو انہوں نے جو یہ غلطی کی ہے اس کو میری نظر میں اب اگر صحیح طرح فالو اپ کیا جائے ہماری اسٹیٹ ایجنسیز کی طرف سے اور ہمارے منسٹرز کی طرف سے, دیکھیں نا میری نظر میں تو یہ ایف آئی اے کے ساتھ انٹیریئر منسٹری کو لکھنا چاہیے, یو کے کی گورنمنٹ